बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जितना मर्जी पतली गली से निकलने की कोशिश करें, जितना सेफ प्ले करें, लगता ही है कि बहुत सारी चीजें उनके सामने पड़ी हुई हैं और जाहिर है उन चीजों का वो फैसला करेंगे, एक्शन लेंगे, कदम उठाएंगे तो ही तारीख का कोई रुख तय होगा। अदरवाइज मौर्रिख पर उनके बारे में अपना फैसला सुनाएगा। अब आप कहेंगे कैसे? ठीक है, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब मिलिट्री कोर्ट वाले फैसले से खुद को अलग कर लें। जस्टिस काजी फायज ईसा साहब इलेक्शन वाले मामले के ऊपर जरा और तरह से कर लें। उनके सामने कोई वकील निगरान हुकूमतों को गैर आईनी करार दे और वो कहे नहीं रुक जाएं, ये कल अदालतों में सुर्खी लग जाएगी, और फिर उनसे कहा जाए कि मुल्क में सियासी अलमिया रूनुमा हो चुका है, और काजी फायज ईसा साहब कहे नहीं अब तो बेहतरी आ रही है। ये उनकी मर्जी है, लेकिन अब जस्टिस काजी फायज ईसा का एक बड़ा इम्तिहान शुरू हो गया है। और वो इम्तिहान क्या है? इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर चल रहा है वो जस्टिस काजी फायज ईसा की अदालत में रख दिया गया है। अब ये उनकी मर्जी है कि वो उसके मुतल्लिक फैसला उसके मुतल्लिक कोई फैसला करना चाहते हैं, लोगों की सुनना चाहते हैं, इस वक्त इंसाफ के तालिब पाकिस्तान के आइन को कोई इंसाफ देना चाहते हैं, तो ये उनकी मर्जी है, वरना फिर उनको कोई रोक तो नहीं सकता। हुआ क्या है? हुआ यह है कि लतीफ खोसा साहब ने और एतजाज एहसन साहब ने एक छक्का मारा है, और एतजाज एहसन ने लतीफ खोसा के तवस्सुत से जस्टिस काजी फायज ईसा की सुप्रीम कोर्ट में एक दरखास्त दायर की है। और दरखास्त दायर की है कि जो सहाफ़ी हैं, सियासतदान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, ये गुमशुदा हो जाते हैं। इनकी गुमशुदगियों को लेकर दरखास्त दायर की गई है और बताया है जी गैर कानूनी तौर पर शहरियों को लापता किया जाता है और बाद में मंजर आम पे लाया जाता है। और दरखास्त में इमरान रियाज का भी हवाला दिया गया है। फिर इस दरखास्त के अंदर साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान का हवाला है कि कैसे वो गायब हुए, मंजर आम पे आए, फिर इमरान खान के खिलाफ वादा मवाफ गवाह बन गए, फिर साबिक सेक्रेटरी पंजाब असम्बली लापता होने के बाद वजीर आला पंजाब के खिलाफ जो मुकदमात है उनका सामना कर रहे हैं। शेख रशीद का हवाला दिया गया है, उस्मान डार का हवाला दिया गया है, सदाकत अब्बासी का हवाला दिया गया है, और उसके अलावा फरूख हबीब जो हैं उनको जो कुछ वो हुआ उस सारी सूरत हाल का। और इस बारे में उनसे इस्तदा क्या की गई है? उनसे इस्तदा कोई लंबी चौड़ी नहीं है। उनसे ये कहा गया है कि इन चीज़ों की तहकीकात के लिए एक कमीशन बना दें। अगर ये मामलात नहीं हुए तो भी क्लियर हो जाएगा, अगर मामलात हुए हैं तो भी क्लैरिटी के साथ ये चीजें तय हो जानी चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि वो जस्टिस काजी फायज ईसा जो बहुत महफूज, बहुत सेफ प्ले कर रहे हैं, वो इतने सेंसिटिव मामले में आने की कोशिश करेंगे या इस दरखास्त को एंटरटेन करेंगे, क्योंकि वो ये समझते हैं कि जो इंसानी हुकूक का मामला है वह सबसे ज्यादा अहम है। तो ये इंसानी हुकूक का सबसे बड़ा अहम मामला है। इस दरखास्त में कहा गया है कि कमीशन जायजा ले कि लापता होने वाले रहनुमा कहां थे, वापस आने वाले रहनुमाओं की सियासी तब्दीलियां, सियासी वफादारियां तब्दील करने के क्या मुहर्रिकात हैं। अब ये सारे हवाले देने के बाद जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो अगर अब भी कोई खबर नहीं लेते और कोई फैसला नहीं करते तो फिर मेरे ख्याल से इस मुल्क की अदालतों को बंद कर दें। फिर बताइए कि फिलहाल पाकिस्तान में आइन के ऊपर अमल दरामद किसी खास वजह से रोक दिया गया है और कौम इंतजार करे उस ऐलान का, जब कौम को बताया जाए कि अब आइन के ऊपर अमल दरामद मामूल में शुरू हो गया है, तो अब अगर कोई मसला हो तो अदालत में लेके आए। दूसरी सूरत में फिलहाल जो सब्र है वो किया जाए। एक जानिब तो ये मामलात हैं, दूसरी जानिब नवाज शरीफ हैं, और नवाज शरीफ के हवाले से खबरें इस वक्त ये आ रही हैं कि गो के आज अदालत ने उनसे ये पूछा, नैब से कल तक उनसे मोहलत उनको दी हुई है कि आप अगर आपको अपील बहाली पे भी इतराज नहीं है, आप गिरफ्तार भी नहीं करना चाहते, और आप बता दें कि आप नवाज शरीफ की अपीलों की पैरवी करना चाहते हैं या रेफरेंस वापस लेना चाहते हैं। इत्तलात ये हैं कि नैब कल मुमकिना तौर पे अदालत के अंदर आके ये कहेगा, जिसका बड़ा चांस है, जी हम ये रेफरेंस वापस लेना चाहते हैं। यानी नवाज शरीफ को मुकम्मल तौर पे बरी करने के लिए, सब कुछ करने के लिए, और अदालत कहेगी कि नवाज शरीफ बाइज्जत बरी हो गए हैं, और नून लीग सियासी बयानिया बनाएगी कि देखिए हमारे खिलाफ तो कुछ साबित ही नहीं हुआ, एक झूठा रेफरेंस था और जिन्होंने झूठा रेफरेंस बनाया था उन्होंने वो झूठा रेफरेंस जो है वो वापस ले लिया। चले, ये बिल्कुल ठीक है। दूसरी जाने मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं
کہ عمران خان نے جو سائفر گگلی کروائی ہے اور سائفر کیس کے اندر جو ان کے اوپر فرد جرم عائد کی گئی ہے، انہوں نے اس کارروائی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا ہے اور اس درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ قانون کے مطابق مقدمے کی جو نقول ہے تقسیم ہونے کے 7 دن کے بعد چارج فریم کیا جا سکتا ہے، لیکن ٹرائل کورٹ نے 7 روز کے قانونی تقاضے کو بھی مد نظر نہیں رکھا اور ٹرائل کورٹ نے جلد بازی میں فرد جرم عائد کی اور جلد بازی میں مکمل کرنا چاہتی ہے۔ اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے ٹرائل روزانہ کی بنیاد پر سماعت جلد مکمل کرنے کی کوئی ہدایت نہیں ہے۔ جلد بازی میں ٹرائل آگے بڑھانے سے بنیادی آئینی حقوق متاثر ہوں گے۔ مرکزی ثبوت، سائفر، ٹیلی گراف کی موجودگی میں ٹرائل آگے نہیں بڑھایا جا سکتا۔ آفیسر سیکریٹریٹ عدالت کا 23 اکتوبر کا جو آرڈر ہے اس کو کل عدم قرار دیا جائے۔ اب لیکن ظاہر ہے کہ عمران خان جو ہیں ان کے اس معاملے کو آپ کیسے چلائیں گے، کیا کریں گے، یہ ایک اہم چیز اور ایک سنجیدہ کوشش ہے، یہ اپنی جگہ کے اوپر ہے۔ دوسرا میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں اور وہ کیا ہے کہ جسٹس بابر فاروق جو ہیں، جسٹس بابر ستار اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے سامنے آج توشہ خانہ اور القادری ٹرسٹ کیس میں عمران خان کی درخواستیں لگی ہوئی تھی، انہوں نے سننے سے معذرت کر لی اور یوں اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ جو بینچ ہے وہ ٹوٹ گیا ہے اور انہوں نے عمران خان کی درخواستوں سے اپنے آپ کو الگ کر لیا۔ ان کے مطابق میں یہ کیس نہیں سن رہا، جس بینچ نے فیصلہ دیا وہی یہ کیس سنے گا۔ انہوں نے کہا ایک شخص گرفتار ہے تو دیگر مقدمات میں بھی اس کو گرفتار ہی تصور کیا جائے گا، اور انہوں نے کہا کہ اگر ایک شخص گرفتار ہے تو نیب اپنے مقدمات میں اسے تفتیش کیوں نہیں کر رہا؟ یعنی اگر وہ ایک مقدمے میں گرفتار ہے تو سمجھ لیں سب مقدمات میں گرفتار ہے، تو جناب آپ اس کی اپنی تفتیش کریں۔ اور اس لیے وہ اس بینچ سے علیحدہ ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنے ہاتھ ضرور کھڑے کر دیے ہیں۔ اب لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کے معاملات کے اندر جج صاحبان جو ہیں وہ اس طرح کی چیزیں کرتے رہتے ہیں۔ ایون آج تو سائفر والے جج عمران خان کے متعلق کہہ رہے تھے کہ چیئرمین پی ٹی آئی جیل میں خود کو محفوظ سمجھتے ہیں اور چیئرمین پی ٹی آئی کی جان کو تحفظ دے کر کیس بہت آسانی سے جو ہے وہ چل رہا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور وہ فرما رہے تھے چیئرمین پی ٹی آئی کے سیل کی جو دیوار ہے وہ بھی توڑوا دی ہے تو کیا کمرہ بھی توڑوا دوں؟ تو عمران خان کے لیے تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ چیزیں پاکستان کے اندر فی الحال کس طریقے سے ہمیں چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ آپ کو ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں اور وہ ہے شریف خاندان سے متعلق خبر آئی ہے کہ جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں انہوں نے شریف خاندان کو ایک الرٹ جاری کیا ہے اور کہا ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور پارٹی صدر شہباز شریف ہیں ان کو خطرہ موجود ہے، اور سیکیورٹی کے اداروں نے الرٹ جاری کیا اور بتایا ہے کہ نواز شریف شہباز شریف اور دیگر خاندان کے جو افراد ہیں وہ ایک مقام کے اوپر سب ایک ہی وقت میں اکٹھے نہ ہوں، ایک ساتھ سفر کرنے اور ایک جگہ رہنے سے گریز کیا جائے۔ یہ سیکیورٹی کا جو خدشہ ہے، اب ظاہر ہے کہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اس قسم کے وہ جاری کرتے بھی رہتے ہیں، اور یہ شریف خاندان چونکہ آج مری سے چھانگلہ گلی جو ہے وہ آگے چلا گیا ہے، وہ تو فی الحال ایک ٹور پروگرام کے اوپر ہے، کل سکون سے وہ اسلام آباد کے اندر آئیں گے، تو ان کے لیے تو فی الحال چل رہا ہے، لیکن فی الحال قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ اپنی جگہ کے اوپر۔ اچھا، دو چیزیں الیکشن سے متعلق ہیں، ایک تو جناب غیر ملکی مبصرین جو ہیں ان کو شرائط کیا پوری کرنی ہوگی، الیکشن کمیشن نے دعوت نامہ جاری کر دیا ہے کہ کیا کچھ ان کو کرنا ہے، ان کی سیکیورٹی کلیئرنس ہونی چاہیے، اگر ان کا کسی پارٹی سے تعلق ہوا یا ان کے ساتھ کچھ ہوا تو یہ سمجھا جائے گا کہ جناب ان کو موقع جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا۔ اچھا، اس چیز سے ہٹ کے پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ جی الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ اور الیکشن شیڈیول کا اعلان کرے، اور الیکشن جو ہے وہ ہفتے کا نہیں، تاریخ اور شیڈیول کا اعلان ہوتا ہے۔ انتخابات میں تاخیر جو ہے وہ انتخابات سے انکار کے مترادف ہے، پاکستان بنانا ریپبلک نہیں ہے، لیول پلینگ فیلڈ سب کے لیے ہونی چاہیے۔ یہ باتیں بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ باتیں پیپلز پارٹی کی جانب سے کی جا رہی ہیں تو اس پیپلز پارٹی سے سوال ہونا چاہیے کہ وہ جو الیکشن میں تاخیر ہوئی ہے وہ کس کی وجہ سے ہوئی ہے، وہ الیکشن میں جو سارا کچھ تنازع ہے کیا آپ اس کے اندر مشترکہ مفادات کونسل کے اندر شامل تھے یا نہیں تھے؟ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔